अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं माय टीवी और माय टीवी की जानिब से आप सबको खुशामदीद। पाकिस्तान के वजीर आज़म इमरान खान साहब ने ऐलान किया था कि पाकिस्तान में 50 लाख घर बनाएंगे और वो घर उन लोगों को दिए जाएंगे जो इसके मुस्तहिक होंगे। इस प्रोग्राम का रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको नादरा की वेबसाइट पर बआसानी मिल सकता है और इस वीडियो के नीचे लिंक पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको एक साइट खुल जाएगी, नादरा की साइट, और उस पर आपको ये 4 परफॉर्मे PDF के नजर आएंगे। सबसे नीचे वाला परफॉर्मा जिस पर मेरा ये कर्सर है, आप इसको डाउनलोड करेंगे तो ये फॉर्म आपका डाउनलोड हो जाएगा। आप इसका प्रिंट आउट लें या फोटोकॉपी करवा कर आप इसको डाउनलोड करके इसका प्रिंट आउट लेकर इसको आप रजिस्ट्रेशन को फिल कर सकते हैं। पहले मरहले में जो सबसे पहले 7 अजला इसमें गवर्नमेंट ने अनाउंस किए हैं, जो पाकिस्तान में जिन अजला में ये हाउसिंग स्कीम जो है वो मुतारफ करवाई जा रही है, उन 7 अजला में सक्खर है, कोयटा, गिलगित, मुजफ्फराबाद, सवात, इस्लामाबाद और फैसलाबाद। तो नाज़रीन, फार्म की जो तारीख है वो 22 अक्टूबर 2018 से 21 दिसंबर 2018 तक आप उसके मखसूस करदा जिलाई हाउसिंग प्रोग्राम ऑफिस में 250 रुपए की रजिस्ट्रेशन फीस के साथ जमा करवा सकते हैं। और इनमें आपको एक चीज बतानी है कि सक्खर, कोयटा, गिलगित, मुजफ्फराबाद, सवात और फैसलाबाद, इन तमाम अजला में यानी कि 6 अजला में आप DCO ऑफिस में फॉर्म जमा करवा सकते हैं, जबकि इस्लामाबाद में जस्ट सिर्फ नादरा के ही मेगा सेंटर ब्लू एरिया इस्लामाबाद में जमा करवा सकते हैं। इस फॉर्म की फोटोकॉपी भी आपको काबिल कबूल हो सकती है। रजिस्ट्रेशन का मकसद आपकी मर्जी की जगह और ज़रूरत का तयन करना है। इसके बाद हम फॉर्म की तरफ चलते हैं। तो फॉर्म को कैसे फिल करना है और इसका क्या तरीकाकार है, तो चलिए, ये फॉर्म जैसा कि स्क्रीन पर डिस्प्ले हुआ है, ये फॉर्म रजिस्ट्रेशन फॉर्म के लिए है। इस फॉर्म से हासिल शुदा मालूमात की बुनियाद पर घरों की डिज़ाइन और वक्त और जगह का तयन किया जाएगा। उन लोगों को तरजीह दी जाएगी जिनके पास पाकिस्तान में अपनी मलकियत में कोई घर ना हो। एक खानदान में खामिन, बीवी और बच्चे में से एक फर्द ही इस स्कीम में सिर्फ हिस्सा ले सकता है। ये दरखास्त फॉर्म 250 रुपए की फीस के साथ जमा करवाए जा सकते हैं। दरखास्त फॉर्म में मौजूद तमाम मालूमात देना लाजमी है। अंग्रेजी में ब्लॉक लेटर्स यानी कि बड़ी ABC में आप इसको फिल करेंगे। तो चलिए इसके फिल वाले मरहले में चलते हैं। नंबर 1 पर शनाख्ती कार्ड के नाम लिखना है आपने। यहाँ फर्ज करें आपका नाम जो है वो मुस्तफा अली है, तो आपने MUST ये सारे कैपिटल लिखने हैं और उसके बाद अली के से पहले एक डैश लगाना है, उसके बाद ALI इस तरह लिखना है। इसके बाद यहाँ आपका कौमी शनाख्ती कार्ड नंबर आएगा नंबर 2 में। ये आपने मुकम्मल डैश इसमें शामिल है, आपने ये मुकम्मल शनाख्ती कार्ड का नंबर यहाँ लिख देना है। नंबर 3 पर जैसा कि स्क्रीन पे आ रहा है, यहाँ आपकी 0300 या 0345 या किसी भी नंबर की सिम है उसका आपने यहाँ पूरा कोड लिखना है और यहाँ नंबर पूरा लिख देना है। अगर आपकी 4 नंबर में आप देखें तो यहाँ रिहाइश का कॉलम है। फोन नंबर जो जिस जगह आप रहते हैं उसका आपने एरिया कोड के साथ फोन नंबर यहाँ मेंशन कर देना है। अब 5 नंबर में जो है वो आपका प्रोफेशन है, यानी कि आपका पेशा। आप अगर सरकारी मुलाजिम हैं तो आपने इस पर क्लिक करना है, इसको टिक कर देना है। अगर आप प्राइवेट किसी इदारे में मुलाजमत कर रहे हैं तो आपने इस पे टिक कर देना है। अगर आप अपना कारोबार सेल्फ एम्प्लॉयड है
کوئی چھوٹا کاروبار ہے یا بڑا کاروبار، وہ آپ نے اس پر کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ کسان ہیں، فارمر ہیں، تو آپ نے اس پہ کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ لیبر ہیں، کوئی مزدوری کرتے ہیں، تو آپ نے اس پر کلک کر دینا ہے۔ دیگر ان میں سے اگر ان میں سے کوئی بھی نہیں تو آپ نے اس پر کلک کر دینا ہے۔ اب چھٹا نمبر جو ہے وہ موجودہ رہائش، آپ کا جو گھر ہے وہ جوائنٹ فیملی ہے، مشترکہ ہے، وہ آپ نے اس پر کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ کرائے پر رہتے ہیں تو اس جگہ پر آپ نے فل کرنا ہے۔ اگر آپ کچی آبادی میں رہتے ہیں تو آپ نے تیسرے نمبر والے پہ کلک کر دینا ہے۔ اگر ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے تو ادر پہ کلک کر دینا ہے۔ اب 7 نمبر جو ہے اس میں آپ نے یہ دیکھنا ہے، اس میں لکھا ہے لیس دین 20,000، یعنی کہ اگر آپ کی خاندان کی آمدنی 20,000 سے کم ہے تو آپ نے اس پہ کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ کی آمدنی 20,000 سے 40,000 کے درمیان ہے تو آپ نے دوسرے نمبر پر کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ کی آمدنی 40,000 سے 60,000 کے درمیان ہے تو آپ نے تیسرے نمبر والے پہ کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ کی آمدنی 60,000 سے 1 لاکھ ہے تو آپ نے اس نمبر پر کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ کی آمدنی 1 لاکھ روپے سے پر منتھ زیادہ ہے تو آپ نے اس پر کلک کرنا ہے۔ اب 8واں نمبر جو ہے وہ ہے آپ کی ترجیحہ ماہانہ قسط، یعنی کہ جتنی قسط آپ پے کرنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ 5,000 سے 10,000 پے کرنا چاہتے ہیں تو 1 نمبر پر کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ 10,000 سے 15,000 پر پے کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے دوسرے نمبر پر کلک کرنا ہے۔ اگر 15 سے 20,000 یا اس سے زیادہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے تیسرے نمبر والے پر کلک کر دینا ہے۔ اب نمبر 9 پر ہے متوقع افراد کی تعداد جو اس گھر میں رہیں گے۔ یہ وہ تعداد ہے جو آپ کو گھر ملنا ہے، اس میں آپ کے ساتھ کتنے لوگ رہیں گے آپ نے اس نمبر پر کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ کے ساتھ 5 لوگ رہیں گے آپ کی فیملی ممبر تو آپ نے 5 نمبر پر کلک کر دینا ہے۔ جو 10واں ہے اس کے لیے گھر کے لیے مطلوبہ مقام، آپ کا گھر جو ہے وہ کس ڈسٹرکٹ میں ہے، فیصل آباد، گلگت، کوئٹہ، مظفر آباد، سوات، اسلام آباد، سکھر۔ یہ وہی 7 ریجن جو آپ کو پہلے بتائے تھے، یہ وہ اس میں سے جو آپ کا مطلوبہ ہے جہاں آپ رہائش پذیر ہیں وہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ یہاں آپ نے اپنی تحصیل کا نام لکھنا ہے، جو آپ کو تحصیل لگتی ہے اس کا نام لکھ دینا ہے۔ یہاں آپ نے شہر کا نام اور یہاں آپ نے اپنے یونین کونسل کا نمبر لکھ دینا ہے اور اس کا نام لکھ دینا ہے۔ یہاں اس کا چوتھا نمبر ہے، آپ کا کوئی قصبہ ہے، گاؤں ہے، ٹاؤن ہے، ولیج ہے، یا آپ نے وہ یہاں لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد لاسٹ میں 11 نمبر پر ہے کہ میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ اوپر کے مندرجہ ذیل حقائق میں کوئی چیز پوشیدہ یا غلط نہیں ہے۔ تمام فارم آپ نے کوئی چیز بھی مس نہیں کرنی، کوئی چیز بھی چھوڑنی نہیں ہے، مکمل فارم فل کرنا ہے اور کوئی چیز بھی غلط فل نہیں کرنی۔ یہاں آپ نے اپنا سائن کرنے ہیں، اپنے دستخط کرنے ہیں۔ یہاں آپ نے وہ تاریخ جس تاریخ کو آپ نے فارم فل کیا ہے وہ اس کا منتھ اور اس کا ایئر آپ نے یہاں لکھ دینا ہے۔ یہ نیچے والا فارم جو آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کٹ والا جس سے چھوٹے چھوٹے ڈاٹس ہیں، یہ آپ نے فل نہیں کرنا۔ یہ صرف دفتر کے والوں کے لیے جو رجسٹریشن اتھارٹی ہے جو اس کی ویریفیکیشن وغیرہ کرے گی یا فردر پروسیس کرے گی، یہ پروسیس ان کے لیے ہے، یہ پورشن ان کے لیے ہے۔ تو امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے سمجھ آئی ہوگی اور آپ اس ویڈیو کو لائک کریں گے اور شیئر کریں گے۔ اگر کسی چیز کی آپ کو سمجھ نہیں لگتی تو آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں، ہمارا ای میل اس میں لکھا ہوا ہے، آپ ہمیں کومنٹس کر سکتے ہیں، آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں۔ آپ اس ویڈیو کو بار بار اگر کسی جگہ سے آپ کو سمجھ نہیں لگتی تو آپ اس ویڈیو کو بار بار پلے کر کے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔